अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं बिलाल साजिद और हम बात करेंगे अल्लामा खादिम रिजवी साहब के हवाले से। गुज़िश्ता रोज़ खादिम रिजवी साहब के इंतकाल की अफसोसनाक खबर मिली। हम ताज़ियत करते हैं उनके अहले खाना से, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अरकान कारकुनान से, उनके चाहने वालों से, मोहब्बत करने वालों से, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते हैं कि वो खादिम रिजवी साहब को अपनी रहमतों और आफ़ियतों की चादर में ढांप ले। आज की इस गुफ्तगू में हम खादिम रिजवी साहब का ज़ाती तारुफ, उनकी सलाहियतें, उनकी शख्सियत, उनका सियासी सफ़र, बरेलवी मकतबा फ़िक्र पे उनकी सियासी जद्दोजहद के असरात और खादिम रिजवी साहब पे किए जाने वाले एतराज़ात पे बात करेंगे। खादिम रिजवी साहब 1966 में अटक की तहसील पिंडी घेब में पैदा हुए। हाफिज़ कुरान थे, शेखुल हदीस थे, इमाम थे, ख़तीब थे और अपने सियासी सफ़र के आगाज़ से पहले लाहौर की पीर मक्की मस्जिद जो दाता दरबार की बगल में है, वहाँ पे इमामत और खिताबत के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे। खादिम रिजवी साहब में बेतहाशा सलाहियतें थी, उनकी शख्सियत के बहुत से रोशन पहलू थे। मैं ये चाहता हूँ कि हम तीन बातें आपके साथ शेयर करें। एक तो ये कि बला के ज़हीन आदमी थे। अनफॉर्चुनेट बात यह है कि हमारी सोसाइटी में जहानत को एक मखसूस हुलिये के साथ ख़ास कर दिया गया। हम समझते हैं कि ज़हीन सिर्फ वो होता है जिसने ब्रांडेड 3 पीस सूट पहना हो, क्लीन शेव की हो, और फिर अगर कोई मौलवी हो, दाढ़ी रखी हो, पगड़ी रखी हो, वो तो ज़हीन हो ही नहीं सकता। लेकिन जो लोग खादिम रिजवी साहब को जानते हैं, उनके तर्ज़ सियासत को फॉलो करते हैं, वो आपको ये बताएंगे कि मौलवी साहब बेतहाशा ज़हीन आदमी थे। फिर इकबाल के साथ खादिम रिजवी साहब को बहुत लगाव था। उनकी शायरी को जिस तरह वो अपनी गुफ्तगू में टांगते थे, जिस तरह उसकी तशरीह करते थे, बताते जाते थे, उर्दू कलाम भी, फ़ारसी कलाम भी, यानी पूरी ग्रिप मौजूद थी। और मैंने गुज़िश्ता रोज़ जो उनके इंतकाल पे जो वीलाग किया, मैंने उसमें भी याद किया था कि शायद हमारी सियासी और मजहबी क़यादत में उनके हमपल्ला कोई दूसरा आदमी नहीं है इकबाल शनासी के हवाले से। इससे पहले जो एक शख्स इकबाल को इतना कोट करता था और इसी जोश और जज्बे के साथ इकबाल को जानता था, वो काजी हुसैन अहमद थे। और इस मौजूदा लाट में खादिम रिजवी साहब से बेहतर कोई शख्स नहीं था। इसके अलावा खादिम रिजवी साहब बला के खतीब थे। यदि क्राउड इकट्ठा करना, क्राउड को अपने सामने बिठाना, फिर मजमे का जम कर बैठना और पूरी महवियत के साथ उनकी गुफ्तगू सुनना, इसमें भी कोई शख्स खादिम रिजवी साहब का हम पल्ला नहीं है। हमारे एक दोस्त ने लिखा कि दमे ईसा उन्हें मुयस्सर नहीं था, लेकिन उन्हें ये कुदरत हासिल थी कि अगर वो पूरी रात भी गुफ्तगू करते तो क्राउड में से एक शख्स उठ कर जाने के लिए तैयार ना होता। तो बड़ी बागो बहार किस्म की शख्सियत थे, खुशगवार किस्म की शख्सियत थे, अपनी काज के साथ बहुत कमिटेड थे, अपने मौक़िफ़ के साथ बहुत कमिटेड थे। जो बात कहते थे बगैर किसी लगी लिपटी के कहते थे, साफ सुथरी कहते थे। खादिम रिजवी साहब के सियासी सफ़र का आगाज़ 2011 में हुआ। 2011 में आपको याद है सलमान तासीर साहब जो उस वक्त गवर्नर पंजाब थे, उनको कत्ल कर दिया उनकी सिक्योरिटी गार्ड मुमताज़ कादरी साहब ने। उसके बाद पूरे मुल्क में लोगों ने मुमताज़ कादरी के हक़ में रैलियां निकालना शुरू की, जलसे करना शुरू किए, और एक डिबेट ने जन्म लिया कि क्या मुमताज़ कादरी साहब का ये अमल दुरुस्त था या नहीं। खादिम रिजवी साहब उस वक्त, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, कि पीर मक्की मस्जिद में इमाम और ख़तीब थे, और ये मस्जिद पंजाब के महकमा औक़ाफ़ के अंडर आती है। खादिम रिजवी साहब ने एक सरकारी मुलाजिम होते हुए, सरकारी मस्जिद में ख़तीब होते हुए, मुमताज़ कादरी साहब के हक़ में बयानात देना शुरू किए और ये कहना शुरू किया कि मुमताज़ कादरी ने जो कुछ किया वो बिल्कुल दुरुस्त किया। इस बुनियाद पे खादिम रिजवी साहब को नौकरी से निकाल दिया गया। उनके ख़िलाफ़ बहुत सी इंक्वायरियाँ हुई, उनको मना किया गया, उनको बार बार ये बात समझाई गई कि आप ये जो बात करते हैं ये बात करना छोड़ दें। आप सरकारी मुलाजिम हैं और एक दूसरे सरकारी मुलाजिम, गवर्नर पंजाब का कत्ल हो गया और आप ये नहीं कर सकते कि आप उसके कातिल की हिमायत करें। लेकिन खादिम रिजवी साहब का एक अपना मौक़िफ़ था 295C के हवाले से, गुस्ताख़ रसूल की सज़ा के हवाले से, तौहीन रिसालत के जुर्म के हवाले से। तो खादिम रिजवी साहब इससे बाज ना आए, उन्हें नौकरी से निकाल दिया गया। और नौकरी से निकालने के बाद खादिम रिजवी साहब के साथ मामलात तय करने के लिए महकमा औक़ाफ़ पंजाब ने उन्हें रकम भी ऑफ़र की और उन्हें यह भी ऑफ़र की कि आप अगर चाहते हैं तो हम आपके बेटे को आपकी जगह इस नौकरी पे लगा लेते हैं। लेकिन खादिम रिजवी साहब के बारे में रिवायत यह है कि उन्होंने वो पैसे भी कबूल नहीं किए और अपने बेटे के लिए वो नौकरी भी कबूल नहीं की। तो खादिम रिजवी साहब की सियासी सफ़र का जो नुक्ता आगाज़ है वो वहाँ से है। उसके बाद हम अगर इसको फास्ट फॉरवर्ड करें तो 2016 आ जाता है। 2016 की जनवरी में खादिम रिजवी साहब ने, उन दिनों ये डिबेट चल रही थी कि मुमताज़ कादरी साहब के केस का फ़ैसला क्या आएगा, क्या उन्हें
پھانسی دی جائے گی نہیں دی جائے گی وغیرہ وغیرہ۔ تو اس وقت خادم رضوی صاحب نے اپنے فالورز کے ساتھ لاہور میں ایک ریلی نکالی۔ یہ ریلی انتظامیہ کی اجازت کے بغیر نکالی گئی تھی، جس کی وجہ سے انتظامیہ نے اسے کرش کیا۔ پولیس کے اور مظاہرین کے درمیان بہت سی جھڑپیں ہوئیں، جس کے نتیجے میں بہت سے لوگ زخمی ہو گئے۔ اسی سال مارچ 2016 میں خادم رضوی صاحب نے باقی سنی جماعتوں کے ساتھ مل کر ڈی چوک میں 4 دن کا دھرنا دیا۔ یہ دھرنا ممتاز قادری کی پھانسی کے بعد دیا گیا، اور اس دھرنے میں بھی وائلنس ہوا، اسی طرح پولیس کے ساتھ جھڑپیں ہوئیں، لیکن بالآخر انس نورانی صاحب نے اس وقت کی گورنمنٹ کے ساتھ ایک ڈیل کی، جس کے بعد یہ دھرنا ختم ہو گیا۔ لیکن خادم رضوی صاحب اس دھرنے کو اس طرح ختم کرنے پہ اور انس نورانی صاحب کے ڈیل کرنے پہ خوش نہیں تھے، اور اس دھرنے کی آخری سپیچ میں خادم رضوی صاحب نے یہ اعلان کیا کہ وہ ہر فورم پہ ہر حوالے سے مسلم لیگ نون کی حکومت کو ٹف ٹائم دیں گے، جس کے بعد انہوں نے تحریک لبیک یا رسول اللہ شروع کی، اور پھر الیکشن کمیشن میں تحریک لبیک پاکستان کے نام کے لیے اپلائی کیا، بائی الیکشنز میں حصہ لیا، مسلم لیگ نون کے دور میں جو ضمنی انتخابات ہوئے وہاں پہ حصہ لیتے رہے، اور مناسب تعداد میں ووٹ لیے۔ یعنی پشاور کے ایک ضمنی انتخاب میں تحریک لبیک پاکستان کے KPK کے جو امیر ہیں شفیق امینی صاحب، انہوں نے وہاں پہ پہلے سے موجود مذہبی جماعتوں سے زیادہ ووٹ لیے، اور اس بات کو انہوں نے بہت پراؤڈلی پریزنٹ کیا۔ بعد میں 2017 میں جو ایشو ہوا، جس کے نتیجے میں زید حامد صاحب اپنی سیٹ سے گئے، اس وقت تک خادم رضوی بریلوی مکتبہ فکر کے بہت سے سیاسی چہروں میں سے ایک چہرہ تھے، لیکن وہ جو فیض آباد والا دھرنا تھا 17-18 روز کا دھرنا، اور اس کے بعد سیاست جس طرح ایوالو ہوئی، اس کے بعد خادم رضوی بریلوی مکتبہ فکر کا واحد سیاسی چہرہ تھے، اور خادم رضوی صاحب کے علاوہ بریلوی مکتبہ فکر سے جتنے لوگ سیاست کرتے تھے وہ سارے صفر ہو گئے، اور ان میں بڑے بڑے لوگ تھے۔ انس نورانی کو آپ دیکھیں نا، شاہ احمد نورانی صاحب کی سیاسی وراثت ان کے پاس تھی، لیکن بریلوی مسلک میں ان کا وہ مقام باقی نہیں رہا جو کسی وقت شاہ احمد نورانی صاحب کا ہوتا تھا، یا شاہ احمد نورانی صاحب کے بیٹے کی حیثیت سے انہیں ملا کرتا تھا۔ اسی طرح طاہر القادری صاحب ہیں۔ پھر پیروں فقیروں کی تو آپ لسٹ کو ہی چھوڑ دینا، بڑے بڑے سجادہ نشین اور گدی نشین وہ صفر ہو گئے، اور وہ مقام جو خادم رضوی صاحب کو ملا بریلوی مسلک کے اندر سیاسی حوالے سے، وہ کسی دوسرے بندے کو نہ ملا۔ اور جو خادم رضوی صاحب سے الگ ہوئے، آپ دیکھیں ڈاکٹر اشرف جلالی صاحب علمی شخصیت ہیں، پڑھے لکھے آدمی ہیں، سمجھدار آدمی ہیں، بہت اچھی گفتگو کرتے ہیں، لیکن جب وہ خادم رضوی صاحب سے الگ ہوئے تو وہ والا مقام بہرحال ان کو بھی نہیں ملا جو خادم رضوی صاحب کا تھا۔ تو خادم رضوی صاحب نے بریلوی مکتبہ فکر کو، مجھے اقبال نے کہا ایک ولولہ تازہ دیا تو نے دلوں کو، تو انہوں نے بھی بریلوی مکتبہ فکر کو دوبارہ سے تازہ کر دیا، اور اس حوالے سے بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ خادم رضوی صاحب نے بریلوی مکتبہ فکر کو، جو بالعموم ٹھنڈے مزاج کا صلح جو قسم کے لوگ مشہور تھے، کچھ لوگوں کو یہ بھی اعتراض ہے کہ خادم رضوی صاحب کی وجہ سے ان میں بھی شدت پسندی کا جو عنصر ہے وہ بڑھا ہے، لیکن ظاہر ہے یہ تو اعتراض ہے، اور اس طرح کے اعتراضات لوگوں کو ہوتے ہیں۔ خادم رضوی صاحب نے فیض آباد دھرنے کے بعد تحریک لبیک پاکستان ظاہر ہے ایک سیاسی جماعت کے طور پہ رجسٹرڈ ہو گئی، الیکشن میں حصہ لیا، اور مذہبی جماعتوں میں سے سب سے زیادہ ووٹ تحریک لبیک پاکستان نے لیے، اور بھرپور طریقے سے اپنی پریزنس کا احساس دلایا۔ بلکہ میں اکثر یہ بات کہتا ہوں کہ اگر آپ پنجاب کی حد تک انالیسز کریں تو مسلم لیگ نون کے لوگ جہاں جہاں ہارے ہیں، وہاں پہ اگر آپ ووٹوں کے ڈیفرنس کو چیک کریں تو وہ جو ووٹ کا ڈیفرنس ہے وہ زیادہ تر تحریک لبیک پاکستان کے پاس ہے، اور بہت بڑی وجہ ہے مسلم لیگ نون کے سیٹیں لوز کرنے کی تحریک لبیک پاکستان کا الیکشن میں ہونا۔ 2018 کے الیکشن میں تحریک لبیک پاکستان نے سب سے بڑا ڈنٹ ڈالا ہے مسلم لیگ نون کو۔ تو یہ خادم رضوی صاحب کی سیاست تھی، خادم رضوی صاحب کا سٹائل تھا۔ 295C کے حوالے سے بہت سینسٹیو تھے، ختم نبوت کے حوالے سے بہت سینسٹیو تھے، خود اپنے آپ کو مجاہد ختم نبوت کہتے تھے، ان کے چاہنے والے انہیں امیر المجاہدین کہتے تھے، اور بڑی بھرپور زندگی گزاری۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا نا کہ بغیر لگی لپٹی کے، بغیر خوف کے اپنی بات کہتے تھے، اور بہت سے لوگوں کو ان سے اعتراض بھی یہی تھا کہ یار بہت سخت بات کرتے ہیں۔ خود خادم رضوی صاحب کو اس بات کا احساس تھا۔ ان کی ایک گفتگو ان کی وفات کے بعد وائرل ہے، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک دن اعلان ہوگا اور لوگ کہیں گے جی مولوی خادم مر گیا، اور پھر بہت سے لوگ کہیں گے کہ یار بندہ چنگا سی لیکن تھوڑا سخت سی۔ تو یہ بات اپنی جگہ پہ درست ہے کہ سخت لہجے میں بات کرتے تھے، اپنے موقف کو بہت زور دے کے اس کا اظہار کرتے تھے۔ بہت سے لوگوں کو خادم رضوی صاحب پہ کئی دوسرے اعتراضات بھی تھے۔ مثال کے طور پہ کئی لوگوں کا یہ گلہ ہے کہ خادم رضوی صاحب کا جو فیض آباد کا دھرنا تھا
उसको एजेंसियों ने आर्किटेक्ट किया था। कई लोग खादिम रिजवी साहब का जो मौक़िफ़ है मुमताज़ कादरी की फांसी के हवाले से उसको दुरुस्त नहीं समझते। कई लोग उन पे इस हवाले से मोतरज़ हैं कि 295C के हवाले से या गुस्ताख़ रसूल की सज़ा के हवाले से खादिम रिजवी साहब का जो मौक़िफ़ है दुरुस्त नहीं है। मैं ये अर्ज़ करूँ कि ये जो सारे इशूज़ हैं ये सियासी नौइयत की और फ़िक्री नौइयत के सवालात हैं। ये जो सवालात हैं इन पे बहस करने के लिए हमें अफराद से ऊपर निकल कर बात करनी चाहिए, हमें इन इश्यूज़ को अंडरस्टैंड करना चाहिए। ये जो इख्तलाफात हैं इन इख्तलाफात के इजहार का ये मौका नहीं है। ये ना हमारी नॉर्म्स हैं, ना रिवायात हैं, ना ये हमारा कल्चर है। हमारा कल्चर ये है कि जब कोई शख्स चला जाता है तो उसका मामला उसके रब के सुपुर्द हो जाता है, और फिर हमारा काम ये है, अफराद का काम ये है कि हम अगर उसकी खूबियाँ बयान कर सकते हैं तो हम उसकी खूबियाँ बयान करें, लेकिन अगर हम उसकी खूबियाँ बयान नहीं कर सकते तो कम अज़ कम इतनी इखलाकी ज़िम्मेदारी हम सब पे आयद होती है कि हम अपना मुंह बंद रखें। ये जो जनाजे पड़े होते हैं, मैयतें पड़ी होती हैं और लोग अपने सियासी इख्तलाफात निकाल के बैठ जाते हैं, और अनफॉर्चुनेट बात यह है कि उनका इजहार भी करते हैं। सोशल मीडिया की बला ने उनके इजहार को भी आसान बना दिया, तो ये जो इजहार करना शुरू कर देते हैं और इस तरह के मौके पे सेंसिटिविटी को समझे बगैर और इस बात पे गौर किए बगैर कि उनके चाहने वालों के दिलों पे क्या गुजरेगी, उनका इजहार करना शुरू कर देते हैं। मैं समझता हूँ कि ये मुनासिब रवैया नहीं है। खादिम रिजवी साहब के हवाले से, उनकी शख्सियत के हवाले से आप क्या सोचते हैं, हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। बहुत शुक्रिया।